माशाल्लाह पुलिस प्रशासन और दीगर उमूर में पूरे हिंदुस्तान में जहाँ जहाँ भी शान हैदर कर्रम ने आज जुलूस निकाला है, अल्हम्दुलिल्लाह बाहिफ्ज़ व अमान, और हुकूमत ने इसमें बड़ा एक साथ दिया है माशाल्लाह। हम शुक्रगुजार हैं अपने उत्तर प्रदेश सरकार योगी की और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की भी, कि जिन्होंने एक जुमला कहा है हुसैन की अजमत के लिए कि अगर सारी दुनिया हुसैन के नक्शे कदम पर अमल कर ले तो दुनिया के अंदर कोई आतंकवादी पैदा ही नहीं होगा। महसूस कर रहे हैं आप? ये हमारे नरेंद्र मोदी का एक बहुत बड़ा पैगाम है कि अगर पूरी दुनिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर अमल करे तो दुनिया में इंतशार, फसाद, ये सब खत्म हो जाए। इसलिए कि हुसैन इब्ने अली हम सुकून का एक मुकम्मल नमूना है कि जिसको जिंदगी गुजारना है तो हुसैन के नक्शे कदम पर अमल करना पड़ेगा। एक सलावत शाशमई अज़मत आले मोहम्मद पर। खामनेई साहब ने कहा है जो भी आपके पास प्लेटफॉर्म है उसी से पैगाम दीजिए। मुश्किल से 1 मिनट का वक्त लूंगा, जैसा मैं बोलूं वही आपको दोहराना है। हाथ मिन्नत सिल्लाह, है हाथ मिन्नत सिल्लाह, है हाथ मिन्नत सिल्लाह, है हाथ मिन्नत सिल्लाह। खैबर खैबर या सयून, खैबर खैबर या सयून, खैबर खैबर या सयून, खैबर खैबर या सयून। आपकी खिदमत में मसाजिद की मंजिल पे आ रहा हूँ। बात पुरसे के लिए हाजिर हुए हैं। कायनात में वाहिद कौम है शिया, जुमला महसूस करें। पूरी कायनात में वाहिद कौम है शिया जो बैठते फर्श पे हो रहते अर्श पे है। पूरी कायनात में वाहिद कौम है शिया जो बैठती फर्श पे हो रहती अर्श पे। पूरी कायनात में वाहिद कौम है शिया। इसलिए कि सारी दुनिया दौलत लुटाती है हंसने के लिए। मैं क्या कह रहा हूँ? हाय हाय कदर बनाना जा रहा है। पूरी दुनिया दौलत खर्च करती है हंसने के लिए। शिया वो कौन है जो दौलत लुटाती है रोने के लिए?
हुसैन, के आतंकवादी है, आपके नहीं और आपके आतंकवादी के खिलाफ जो जंग में खड़ा हुआ है उसका नाम है अली खान। मेरे नौजवानों में से पूरी दुनिया में पहुंचना चाहिए, हुसैन को मारने वाला कोई आरएसएस का नहीं था। पूरी दुनिया सुने इस पैगाम को। इमाम हुसैन को मारने वाला, कत्ल करने वाला आरएसएस के बीजेपी का नहीं था। मैं क्या कह रहा हूं, ये वो मुसलमान थे जो कलमे की रात में हुसैन को कत्ल करने आए। कोई नहीं था हुसैन को मारने वाला, सिर्फ मुसलमान जो कलमा भी पढ़ता रहा, छुरी भी चलाता रहा। पूरी कायनात में अगर आतंक के खिलाफ खड़ा है तो शिया खड़ा है, 1400 साल से लड़ रहा है। और आज भी हम दुनिया को ये बताना चाहते हैं, हमारे जुलूस का मकसद, हमारे काले कपड़े पहनने का मकसद, हमारे अलम उठाने का मकसद, हमारा मजलिस बर्पा करने का मकसद, हमारा नवाज पढ़ने का मकसद, मरसिया पढ़ने का मकसद हमारा ये है कि हुसैन आज भी जिंदा है और क़यामत तक जिंदा रहेगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आप महसूस करेंगे तो वाकई आपको बीबी सहरा इसका सिला देगी। आप हुसैन के नक्श कदम पर अमल कर दिला रहे हैं। अल्लाह अकबर। इसलिए कि सहरा के लाल ने वैसी कुर्बानी नहीं दी है, बड़ी वसीम कुर्बानी दी है। और ऐसी वसीम कुर्बानी मसाइब पे आ गया, बस मैं जुमला कह करके। मेरी माँ बहने और मेरे नौजवान और बुजुर्ग इस बात को सुने, आप कल शब आशूर से लेके अब तक हुसैन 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 की आवाजें बुलंद कर रहे हैं। आप इंशाअल्लाह अभी चंद लम्हों के बाद अपने घर चले जाएंगे, मगर हुसैन की माँ सुने। मसाइब पढ़ने का नाम नहीं है, समझने का नाम है। आप अपने घर चले जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह, मगर हुसैन की मां जंगलों में टक्करें मार रही है। कभी हुसैन की पसली को उठाती है, मैं परिवार सुनना है, कभी हुसैन की पसलियों को इकट्ठा करती है, कभी अब्बास के बाजू को उठाती है, अल्लाह पर, कभी अकबर के सीने की पसलियों को जोड़ती है, कभी कासिम की पसलियों को इकट्ठा करती है और कहती जाती है, बाबा तेरे उम्मत ने मेरी औलाद को जुर्म खता मार दिया। जी भर के पुरसा दीजिए इंशाअल्लाह। ज़हरा जलाल करबला में को तन्हा खड़ा है, उस आलम गुरबत में हुसैन चारों तरफ मख्तल में नजरें बांध करके देख रहे हैं। कहाँ होगी, कहाँ साहब इब्न कैन? जब कोई आवाज नहीं आई तो फुरात की तरफ रुख करके आवाज दी, अब्बास कहाँ है? हुसैन बुला रहा है। हाय, ज़हरा का घर करबला में उजड़ गया है। अब महसूस करें नौजवानों, कुर्सी के लिए हाजिर हुए हैं। 499 जख्म हुसैन की जिस्म अथर पर नेज़ों के लगे हुए थे। मैं पढ़ रहा हूं, आप सुन रहे हैं। तसव्वुर करें, 499 जख्म हुसैन की जिस्म अथर पर नेज़ों के लगे हुए थे। 4989 जख्म ज़हरा के लाल के तीरों के लगे हुए थे। ऐसा लगता था हुसैन जैसे दूर से कोई जख्मी परिंदा आ रहा हो। हाय हाय हाय, महसूस करें खुदा की कसम, उस आलम में हुसैन को। इमाम ज़माना का जुमला है, इमाम फरमाते, शियो अगर तुम करबला में रोज़े आशूरा होते
کہ جب میرا جد گھوڑے پر تیار ہو کر کے چلا ہے مقتل میں تو 9 لاکھ کا لشکر اپنے اپنے نیزے لے کر کے یہی آواز دے رہا تھا مارو حسین کو. ارے میں پڑھ رہا ہوں سننے تصور تو کرے 9 لاکھ کا لشکر یہی آواز بلند تھا مارو حسین کو, گراؤ حسین کو, مارو حسین کو. شیعہ اگر تم ہوتے تو زندگی بھر مسکرا نہیں سکتے تھے. کوئی مار رہا ہے, کوئی گرا رہا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اسی عالم حضرت حسین گرے نہیں ہے. سنیں جملہ, حسین سیدہ کا لال گرا نہیں ہے, گرایا گیا ہے. ہائے ہائے, حسین گرے نہیں ہے, گرایا گیا ہے. حضرت خدا لعنت کرے محمد ابن اشعث پر کہ جس نے لمبا سا نیزہ لیا اور حسین کے پہلو پہ مار دیا. نیزہ لیا, حسین کے پہلو پہ مار دیا. اب آپ بتائیں حسین نے نیزہ کیسے نکالا؟ یوں نکالا. اتنا لمبا نیزہ حسین کیسے نکالے؟ اتنا لمبا نیزہ حسین نے یوں نہیں نکالا. زہرا کے غریب بیٹے نے نیزہ اس طرح نہیں نکالا, ادھر نیزہ لگا, حسین نے پیچھے کی طرف نکال کے کہا انا للہ. اور شرما کے نہ رو, اس نے کہ زہرا کا جو ہے ہم نے پہلا ہی کر کے کھلے بھی. ہائے ہائے ہائے, قیامت ہو گئی کربلا میں زدہ رو. تکلف سے نہ روئے, سر جھکا کے زہرا کو پرسا دو. اے میرے مولا امام زمانہ, یہ سب آپ کے چاہنے والے بیٹے ہیں, پرسے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اور کسی نے زینب کو رونے نہیں دیا, ماتم نہیں کرنے دیا. جب بھی شکیلہ روتی تھی تو ظالم کا تماشا لگتا تھا. آپ پہ رونے پہ کوئی پابند نہیں, آپ پرسے کے لیے حاضر ہوئے. آخری جملے مصاحب کے سنیں. جب زہرا کا لال کو نیزہ مار کے گرایا گیا تو پہلا تماچا میرے مولا حسین کے شمر ملعون نے مارا. ہائے, مختار سقفی کے سامنے جب شمر کو پیش کیا گیا, مادا تو نے کربلا میں کون سا ظلم کیا ہے؟ کہا مختار, میں نے کربلا میں بہت ظلم کیا, تجھ سے سنا نہیں جائے گا. کہا نہیں, تجھے بتانا پڑے گا کہ جب میں حسین کے گلے پر چھری چلا رہا تھا, اولاد والوں میری ماں بہنیں سنیں مصائب کے جملے, کب میں نے حسین کو 13 ضربوں میں قتل کیا. ارے میں پڑھ رہا ہوں, آپ سن رہے ہیں. ہاں ہاں ہاں, 13 ضربوں میں حسین کو پس گردن ذبح کیا ہے. تو مختار تڑپ گئے, اور تڑپنے کے بعد ایک جملہ کہا, یہ بتا جب تو حسین کے گلے پر خنجر چلا رہا تھا میرے مولا نے کچھ کہا تھا؟ اور سنے بابا صاحب تمام کر رہا ہوں, کچھ کہا تھا کہ ہاں جب میں خنجر چلا رہا تھا تو حسین کے سوکھے لبوں سے آواز آ رہی تھی, میں نے کان لگا کے سنا, میرے اللہ میری امت کو بخش دینا. کہا میں یہ نہیں سنتا, یہ بتا پھر کیا کہا, کہ پھر میں نے دیکھا کہ حسین کی آنکھیں بند ہونے لگی, کبھی آنکھیں کھولتے تھے حسین, کبھی بند کرتے تھے. سنیں مسائل خدا کی قسم, رات تک گریا کرتے جائیں گے. کبھی حسین آنکھیں بند کرتے تھے, کبھی کھولتے تھے. جب میں نے ضرب ماری ہے تو حسین کے سوکھے لبوں سے آواز آئی عباس. حق نہیں ادا کیا آپ نے چکنے کا. مختار, جب میں نے سر ماری نا تو حسین نے اپنی پوری قوت کو اکٹھا کیا اور کوہنیوں کے بل تھوڑا سا اوپر اٹھے اور نہر فرات کی طرف رخ کر کے آواز دی, عباس
کہتا ہے جب میں خنجر چلاتا رہا زہرا کے گال پر، پھر میں نے دیکھا کہ آخری سانس ہے حسین کی، پھر میں نے سوکھے ہوئے لبوں سے ایک آواز اور سنی، کیا کہا؟ پھر میں نے دیکھا کہ حسین آواز دے رہے ہیں اماں، اماں، اماں،